जाने दिया गया, 2 मील दूर रोक दिया गया। आज इमरान खान साहब के खिलाफ जो एक मुकदमा 300 मुकदमात में से एक मुकदमा जो कायम है, उसमें हमें ये बताया गया था कि प्रोसिक्यूशन की तरफ से रिबटल आर्गूमेंट्स होंगे। आज ये तवक्को नहीं थी कि कोई फैसला सामने आएगा, ताहम हुआ यूँ कि जज साहब एक फैसला लिख कर लाए और अदालत में आते ही उन्होंने वो फैसला सुना दिया। उस वक्त हमारे लीड काउंसिल सलमान सफदर साहब भी वहाँ मौजूद नहीं थे, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को भी रोस्टम पे नहीं बुलाया गया और एक फैसला सुनाकर वो चल दिए। अब यही सूरत हाल है जिससे हम रोज़ दो चार हो रहे हैं, जिससे पाकिस्तान का हर शहरी रोज़ दो चार हो रहा है। जैसा दोस्तों ने कहा, पाकिस्तान का निज़ाम आज एक घोंसला बन चुका है। हमें कहने को इमारतें नज़र आती हैं जिन पर लिखा होता है अदालत, हमें दीगर जो हमारे आइनी ओहदे हैं, जो आइनी हमारी जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इदारे हैं, उनसे मंसूब इमारतें नज़र आती हैं, लेकिन रूह कहीं भी नहीं है। ये तमाम इदारे आज आला बन चुके हैं जबर का। इन तमाम इमारतों में हमें ना इंसाफ मिलता है, ना हमें सोच मिलती है जिसके ज़रिए कानून साजी हो, जो अवाम दोस्त हो, जो गरीब परवर हो। तो हम एक ऐसे नुक्ते पे खड़े हैं आज अपनी तारीख़ के, जहाँ हम पहले भी खड़े रहे हैं। ये ठीक कहा कुछ दोस्तों ने कि पहले भी इस मुल्क में जबर आया है, पहले भी इस मुल्क में जबर के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत की कोशिश की गई है, लेकिन हम फिर मुड़कर वहीं आकर खड़े हो जाते हैं चंद सालों के बाद। क्या वजह है कि जबर का जो एक मुस्तकिल निज़ाम है, हम इससे छुटकारा नहीं पा रहे। हमें ये सोचना है, और आज जहाँ हमारे इकट्ठे होने का मकसद भी ये है, कौन से वो बुनियादी उसूल हैं जिनके साथ हमने जुड़ना है, उनको हमने अपना ओढ़ना बछोना बनाना है, उन्हें हमने अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाना है, सिर्फ किसी ओहदे के हुसूल का ज़रिया नहीं बनाना। हमने नारे इसलिए नहीं लगाने कि हमें ख्वाहिश है कि हमारी बारी आ जाए जबर हमें अपनी गोद में बिठा ले। तो ये बिल्कुल ठीक सवालात किए हैं मतीउल्लाह जान ने भी, अफजल भट्ट साहब ने। माजी की लफ्ज़िश जो है, माजी की नाकामी इस बात का की दलील नहीं है कि हमें आज कुछ नहीं करना। हम ये नहीं कह सकते कि चूंकि माजी में हम मंजिल नहीं पा सके थे, इसलिए आज भी हम कुछ नहीं करेंगे, हम जबर को मौका देंगे कि वो मज़ीद जुल्म ढाए। तो हमें आज ये फैसला करना है हम सबको, बतौर शहरी, बतौर इंसान, कि हमने जबर को और जुल्म को सहना है या नहीं सहना। इसका कोई ताल्लुक किसी सियासी जमात से नहीं है, PTI से नहीं है, पीपल्स पार्टी से नहीं है, नून लीग से नहीं है, किसी से नहीं है। इसका ताल्लुक हम सब के इनफरादी ज़मीर से है। क्या हम एक आज़ाद लोग हैं? क्या मैं एक आज़ाद शख्स हूँ या नहीं हूँ? मेरे पे क्या जिम्मेदारी है इस लम्हे? मुझे क्या करना है? क्या मुझे डर कर कहीं आसूदगी ढूंढनी है, किसी दड़बे में बंद हो जाना है? क्या मुझे कहना है कि मैं सामना करने की सकत नहीं रखता जबर की, इसलिए मुझे रहने दो सुकून से कहीं? या मुझे अपने आप को पेश करना है, जबर के सामने खड़ा होना है, जुल्म के सामने खड़ा होना है और कहना है कि तुम जालिम हो, तुम जाबिर हो, तुम्हारे जबर को, तुम्हारे जुल्म को मैं नहीं मानता। ये फैसला हम में से हर एक को करना है इनफरादी तौर पर। और जब ये फैसला हो जाएगा, जब आप और मैं ये फैसला कर लेंगे कि हमने जबर को नहीं सहना, हमने जुल्म को जुल्म कहना है, तो फिर बात बहुत आसान हो जाती है। ये पैगाम लेकर हमने हर पाकिस्तानी के पास जाना है कि तुम एक आज़ाद शख्स हो, तुम्हारे हुकूक हैं, तुम इंसान हो, बतौर इंसान तुम एहतराम के काबिल हो। इस मुल्क में अशराफिया की हुकूमत बहुत हो चुकी। आज अगर इस मुल्क में 40% बच्चे 15 साल की उम्र में स्टंटेड हैं, उनका दिमाग और उनके जिस्म उनकी उम्र के हिसाब से कम है। अगर आज 60% बच्चों को 15 साल की उम्र में कोई तालीम मुयस्सर नहीं है, तो इसकी कोई वजह है। वजह यह है कि 78 साल से इस मुल्क पर एक तबका हुक्मरानी संभाले हुए है, मुसल्लत है। वो अवाम का नुमाइंदा नहीं है, उसकी अपनी तरजीहात है। एक एलीट स्टेट बन चुकी है पाकिस्तान की रियासत। यहाँ एक दिन भी हमने वो हुकूक नहीं पाए जिनका वादा हमसे किया गया, जो आइन हमसे वादा करता है। हम बोलना चाहें तो हमारे ऊपर FIR कटती है, और कुछ नहीं तो दफ़ा 144 के ज़रिए हमारी ज़ुबान और हमारे कदम जो हैं उनको रोक दिया जाता है। तमाम बुनियादी हुकूक जो आइन में दिए हुए हैं वो बेमानी है। तो हमें अब फैसला करना है कि हमने करना क्या है, हमने कैसे आगे बढ़ना है। तो
جیسا کہ متی اللہ نے کہا، جیسا کہ اور دوستوں نے کہا، اس کا تعلق اب ہماری ذات سے ہے، لیکن اکیلے ظاہر ہے ہم کچھ نہیں کر پائیں گے، ہمیں اکٹھے آگے بڑھنا ہے، ہمیں اپنی آواز بلند کرنی ہے۔ آج عمران خان صاحب نے جیل سے ایک پیغام بھیجا ہے، ان سے مختصر ملاقات ایک وکیل صاحب کی ہو سکی، انہوں نے یہی کہا ہے کہ قوم اب تیار ہو اسٹریٹ موومنٹ کے لیے، کوئی اور اب ایوینیو باقی نہیں رہا، کوئی اور راستہ باقی نہیں رہا، عدالت سے آپ کو کچھ نہیں ملنے والا، ہم عدالت ضرور جائیں گے، ہم ان کو فری ہینڈ نہیں دیں گے، ہم میدان خالی نہیں چھوڑیں گے، ہم عدالتوں میں اپنی اپیلیں، اپنی درخواستیں، اپنی پٹیشنیں ڈالتے رہیں گے، لیکن ہمیں کوئی توقع نہیں ہے انصاف، ہمیں کوئی توقع نہیں ہے کہ ہمیں وہ حقوق ملیں گے جن کا وعدہ آئین پاکستان نے ہم سے کیا ہے، شرافت نے ہم سے کیا ہے، ہمارے دین نے ہم سے کیا ہے۔ ہم آج ایک مکمل طور پہ محکوم قوم ہیں، اب ہمارے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ ہم اپنی آواز بلند کریں۔ آواز ہم میڈیا کے ذریعے بلند نہیں کر سکتے، میڈیا پر قدغن ہے، میڈیا سینسر بھی ہو جاتا ہے، آزاد منچ صحافی نوکری سے نکال دیے جاتے ہیں، ان کو تنبیہ کی جاتی ہے، ان کے بچوں کی جان اور مال کا ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ محفوظ نہیں۔ کتنے آپ میں سے ایسے ہیں جو آ کر ہمیں بتاتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ تو آج ہم سب نے بطور قوم اپنی آواز بلند کرنی ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ ہم نے وہ حقوق چھیننے ہیں جو ہمارا حق ہے، بطور انسان ہمارا حق ہے، ہم نے غریب کو اس کا حق دینا ہے۔ اس ملک کے وسائل پر پہلا حق اس ملک کے لوگوں کا ہے، وہ بلوچستان کے ہوں، وہ خیبر پختونخوا کے ہوں، وہ سندھ کا حاری ہو، اس کا پانی ہو، وہ پنجاب کے ہوں، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے ہوں، ہر جگہ ہم وہی ناانصافی دیکھ رہے ہیں جہاں غریب کو غریب تر کیا جا رہا ہے۔ جھوٹ ہے کہ پاکستان کی معیشت ترقی کر رہی ہے، تمام اعداد جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ لوگ پاکستان کو چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں، صرف لوگ نہیں ان کا سرمایہ بھی بھاگ رہا ہے، اس ملک میں روزگار پیدا نہیں ہو رہی، یہ ملک بنیادی طور پر غلط سمت چل رہا ہے۔ تو ہم نے اس ملک کی سمت کو ٹھیک کرنا ہے، ہم نے وہ وعدے پورے کرنے ہیں جو اس ملک کے عوام سے کیے گئے۔ ہم نے اب فیصلہ یہ کرنا ہے بطور انسان، بطور قوم، بطور سیاسی ورکر، بطور صحافی، بطور وکیل کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ ہم اپنی ذات کی خاطر جبر سے کوئی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہم عہدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا ہم اپنی ذات سے اٹھ کر ان اصولوں کی خاطر لڑنا چاہتے ہیں جو ابدی ہیں۔ ہم اس غریب کے لیے لڑنا چاہتے ہیں جس کا اور کوئی سہارا نہیں ہے، جس کو نہ تعلیم حاصل ہے نہ جس کو صحت حاصل ہے۔ تو آج ہم اسی عزم کو دہرانے کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، یہ اعادہ کرنے کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم اپنی آواز بلند کریں گے بنیادی حقوق کے لیے۔ ہمیں ایک میثاق چاہیے ان بنیادی حقوق کے حوالے سے، ہمیں بالکل اقتدار نہیں چاہیے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں یا پی ٹی آئی یا عمران خان اقتدار کے لیے کھڑا ہے، ہم اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں، تو یہ غلط ہے، یہ جھوٹ ہے۔ اگر ایسا کرنا ہوتا تو عمران خان بہت پہلے سمجھوتا کر لیتا، آج وہ کسی محل میں بیٹھا ہوتا، شاید وزیر اعظم بھی ہوتا۔ عمران خان فیصلہ کر چکا ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس قوم کی بڑی تعداد یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم نے اب اصولوں کی جنگ لڑنی ہے، اقتدار کی جنگ نہیں لڑنی۔ تو اس بارے میں کوئی ابہام نہ رکھے افضل بٹ صاحب، بالکل آپ فکر نہ کیجیے۔ ماضی میں اگر ناکامی ہوئی تو یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم آج ساکت ہو کر بیٹھ جائیں گے، آج ہم جمود زدہ ہو جائیں گے۔ یہ آپ پہ اور مجھ پہ ہر لمحے فرض ہے کہ ہم اپنی آواز بلند کرتے رہیں۔ ہم جو ہی خاموش ہوتے ہیں ہم موت کو گلے لگاتے ہیں، ہم بطور انسان بطور شعور مر جاتے ہیں۔ خاموشی موت ہے، ہم نے موت کو گلے نہیں لگانا، ہم نے بولنا ہے، ہم نے اپنی آواز بلند کرنی ہے، ہم نے چلنا ہے اب آگے۔ تو آپ سب سے میری یہ درخواست ہے، پاکستانی قوم سے میری یہ درخواست ہے کہ کوئی خوف آپ کے آگے نہیں کھڑا ہو سکتا۔ اب آپ نے رد کرنا ہے خوف کو جو ریاست کی طرف سے آپ کی جانب بھیجا جائے، وہ جیل کا خوف ہو، وہ گولی کا خوف ہو، وہ کوئی بھی خوف ہو، روزگار کا خوف ہو۔ آپ نے ایک بار آگے بڑھ کر اب اپنے حقوق کو حاصل کرنا ہے، ورنہ یہ خوف آپ کے گرد بندلاتا رہے گا، آپ محکوم رہیں گے، آپ کبھی بھی آزادی نہیں پائیں گے، آپ کے بچوں کو کبھی فلاح نہیں ملے گی، تعلیم نہیں ملے گی، صحت نہیں ملے گی، روزگار نہیں ملے گی۔ تو ہمیں ان بنیادی اصولوں کے لیے، ان بنیادی حقوق کے لیے لڑنا ہے۔ تو آپ سب سے یہ گزارش ہے، میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، محمود خان صاحب، علامہ ناصر صاحب، تحریک تحفظ آئین کے جتنے بھی زعماء ہیں میرے ساتھ بیٹھے ہیں، اسد کیسر صاحب، زین شاہ صاحب، آپ سب کی طرف ہم دیکھتے ہیں رہنمائی کے لیے۔
जी अख्तर मेंगल साहब भी मौजूद हैं, तो हम सब आपकी जानिब देखते हैं रहनुमाई के लिए, लेकिन हम सब अपनी अपनी जगह खुद मैं कहूँगा लीडर हैं। हर शख्स पाकिस्तान का आज अपनी जगह एक लीडर है, उसको अपने आप को लीडर समझना है, उसने अपने आप को मजबूर नहीं जानना, तभी हम आगे बढ़कर वो आज़ादी हासिल करेंगे जिसके हम 78 साल से मुंतज़र हैं। तो इंशाअल्लाह आज़ादी हमारा मुकद्दर है, कोई खौफ हमें दरपेश नहीं है, हम अब आगे बढ़ेंगे और इस आज़ादी को छीन कर रहेंगे। बहुत शुक्रिया।